दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। एपिसोड 9 पेशकश मेरे कारवां। डॉग ने बरहमी से कहा, मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाऊंगा। जो कहना है यहाँ सबके सामने कहो। पस्तौल ब्रादर को तवक्को नहीं थी कि वो डॉग अरी पर उतर आएगा। वो खासे जारहाना अंदाज में बोला, हम तुमसे कुछ खास बात करना चाहते हैं जो सबके सामने नहीं हो सकती, और मैं तुम्हारे साथ हरगिज नहीं जाऊंगा। डॉग हतमी लहजे में बोला, तुम इलास्का के नेशनल हीरो हो, यहाँ आम मुसाफिरों के साथ तुम्हारे बैठे अच्छे नहीं लगते। पस्तौल ब्रादर ने तंज़िया लहजे में कहा, ये तुम्हारी क्लास नहीं, तुम्हें तो हाई अथॉरिटीज के साथ होना चाहिए। जहाज के मुसाफिरों में से सिर्फ 2 अफराद ने जुर्रत गुफ्तार की थी, यानी डॉक्टर मोंग और डॉक्टर गेटिंग। अगवा कुंदगान को बड़ी शिद्दत से इस बात का एहसास होगा कि यही 2 अफराद इनके लिए कोई बड़ी मुश्किल खड़े कर सकते हैं, लिहाजा इन्हें बड़ी सफाई से वो कॉर्नर के मोड में थे। डॉक्टर मोंग को वहां से ले जाया जा चुका था। अब डॉग की बारी थी। डॉग किसी भी तौर पर स्टोर ब्रदर के साथ जाने को तैयार नहीं था। इसे अपने साथी से उलझते देखकर दूसरे गन ब्रदर भी इसकी मदद को आ गया। मैं बेसाख्ता अपनी सीट से उठकर खड़ा हो गया। ये मेरे लिए एक गैर महसूस इशारा था कि मुझे हरकत में आ जाना चाहिए, क्योंकि कारपेट की जानिब से एक धमाके की आवाज उभरी थी। तमाम मुसाफिरों की निगाहें गैर इरादी तौर पर चक्करदार सीढ़ी की सिमत उठ गईं। वो आवाज इस नोयत की थी जैसे एक शख्स ने गन चलाई हो या दूसरे शख्स को उठाकर दीवार पर दे मारा हो। मेरे दिल ने पुकार कर कहा, डॉक्टर मोंग, अजानी एक्शन। मैं तकरीबन उछलकर अपनी सीट से बाहर निकला और तेजी से डॉग गेटिंग की जानिब बढ़ गया। जब डॉक्टर मोंग ने इधर का मुहाज संभाल लिया तो मैं इधर क्यों कर खामोश बैठ सकता था। मैं जैसे ही इन दोनों मुसल्लह अफराद के करीब पहुंचा, जहाज के अंदर फायरिंग की आवाज गूंज उठी। आवाज की सीमत तलाश करने में मुझे बमुश्किल सेकंड का 10वां हिस्सा लगा होगा। वो फायरिंग यकीनी तौर पर बालाई हिस्से के अंदर हुई थी। इस फायरिंग ने दोनों मुसल्लह नगरानों को बुखला दिया। वो डॉग गेटिंग को फरामोश करके बड़ी सेज से पीछे पलटे। इनके अकब में मौजूद था। वो एक लम्हे के लिए मुझे वहां पाकर चौंके और मैंने इसी लम्हे के दौरान इनकी आवभगत शुरू कर दी। वो 2 मुख्तलिफ राहदारियों में थे। इस गुजरगाह में इतनी गुंजाइश नहीं थी कि कोई बाकायदा फाइट की जाती और ना ही इसका मौका था। मैंने करीबी गन ब्रदर के हाथ पर एक फ्रंट जर्क कर रसीद की और झुकाई देने वाले अंदाज में नीचे बैठ गया, क्योंकि इसी लम्हे दूसरे मुसल्लह नगरान ने रद्द अमल के तौर पर अपनी गन का रुख मेरी जानिब कर दिया था। गन चली और गोली की मखसूस ठक ने जहाज के मुसाफिरों को चीखने पर मजबूर कर दिया। मेरा बर वक्त बैठ जाना काम आ गया, वरना बे आवाज गोली मेरे भेजे के पार हो जाती। मैंने जिस मुसल्लह नगरान के हाथ पर किक मारी थी वो बड़े बेढंगे अंदाज में पीछे को उल्टा था और गन इसके हाथ से निकलकर कहीं इधर उधर हो गई थी। मैंने अपनी तवज्जो फायर करने वाली शख्स की जानिब मबजूल कर दी, क्योंकि वो दोबारा मुझे निशाना बनाने का इरादा रखता था। वो मेरी मुखालफत सिमत वाली गुजरगाह में था। इसका गन वाला हाथ जैसे ही सीधा हुआ, मैंने अपनी जगह से डाइव किया और सीटों की मिडल रोह के ऊपर से गुजरते हुए दूसरी गुजरगाह में पहुंच गया। इसने बौखलाकर अपने हाथ का जाविया तब्दील किया, मगर मैं इससे किसी फायर की इजाजत नहीं दे सकता था। मैंने इसके गन वाले हाथ पर एक झपटा मारा और उसके साथ ही ट्रिगर पर इसकी उंगली दब गई। गन से एक और बे आवाज गोली बरामद हुई और एक मर्तबा फिर जहाज मुसाफिर की तेज चिंखों से गूंज उठा, मगर खैरियत गुजरी के साबिक फायर की तरह इस गोली ने भी किसी मुसाफिर को कोई जान नुकसान नहीं पहुंचाया। पहली मर्तबा गोल्ड विन ग्लास में लगी थी, जबकि दूसरी गोली ने जहाज की छत का मिजाज पूछ लिया था। वो मुसल्लह निगरान मेरी गिरफ्त से अपने हाथ छुड़ाने की कोशिश करने लगा, क्योंकि इसके इसी हाथ में गन दबी हुई थी। मैंने इसकी कलाई को एक तकनीकी मुरार दिया और यक झटके इसे अपनी गिरफ्त में ढीले कर दिया। हड्डी टूटने की मखसूस आवाज उभरी और गन इसके हाथ से छोड़कर जहाज के फर्श पर जा गिरी। इसके बाद मजरूबे शख्स के हलक से बड़ी दर्दनाक आवाज खारिज हुई। मैंने इसके झुके हुए सर पर घुट्टे की एक खौफनाक ठोकर रसीद की और वो बुरी तरह बिलबिलाते हुए पीछे को उलट गया। मैंने फौरन इसकी गन फर्श से उठाकर अपने कब्जे में कर ली। इस बदलती हुई सूरत हालात ने मुसाफिरों में हौसला पैदा कर दिया और 5-6 अफराद अपनी सीटों से निकलकर इस मजरूब शख्स पर टूट पड़े, जो फर्श पर पड़ा बुरी तरह ग्रह रहा था। मेरे घुट्टे की ठोकर इसकी नाक और होंठों का कबारा कर दिया था। मुसाफिरों ने जिस अंदाज में इसे दबोचा था, इसने मुझे इस शख्स की जानिब से बेफिक्र कर दिया। मैं तेजी से दूसरे नगरान की तरफ पलटा, जो मेरी किक खाकर चंद लम्हे पहले गैर मुसल्लह हुआ था। मैंने डॉग गेटिंग को मस्कूरा शख्स से 2 हाथ करते हुए देखा। डॉग एक तंदुरुस्त और तवाना कोहपेमा था। इस वक्त अगवा कुंदगान की जानिब से इसका दिलो दिमाग गमो गुस्से से भी भरा हुआ था। वो अपने शिकार को बुरी तरह गिरगेते हुए हाथ पांव से इसकी खातिर तवाजा भी कर रहा था। मैंने इसके हाथ से निकलकर इधर उधर जाने वाली गन की तलाश में निगाह दौड़ाई तो इसी लम्हे मैंने अपने उक्के में मुझे राकेल की आवाज सुनाई दी। ये मेरे पास है डिसल्वा, मैंने गन को लहराते हुए कहा।
میں نے پلٹ کر اس کی جانب دیکھا اور اس کے ہاتھ میں گن موجود پا کر مجھے اطمینان ہو گیا۔ اس مارا ماری کے دوران میں راکیل بھی کسی وقت اپنی سیٹ سے اٹھ کر سرگرم ہوئی گئی تھی۔ میں نے بڑے ہنگامے انداز میں سے کہا، تم ادھر کے معاملات پر نظر رکھو، میں ادھر اوپر کاک کی پٹ کی طرف جا رہا ہوں، پتہ نہیں ہمارے ساتھ کا کیا گزر رہی ہے۔ بات ختم کرتے ہی میں نے کاک پٹ کی جانب والی سیڑھی کو جانب دیکھا۔ میں میری بے قرار نگاہ کو نگرانوں کے تیسری ساتھی کی تلاش تھی۔ وہ مجھے کہیں دکھائی نہیں دیا، حالانکہ اسے اپنے دو مصیبت زادگان ساتھیوں کی مدد کے لیے فوراً لپکنا چاہیے تھا۔ اس کے غیاب کا ایک ہی مطلب تھا، وہ یہ آٹومیٹک گن برادر اپنے بالائی ساتھیوں کی طرف چلا گیا تھا۔ وہاں ہونے والی فائرنگ نے اسے اپنی جانب متوجہ کر لیا ہوگا۔ اس نے مسافروں والے حصے کی جانب آنے کی بجائے ادھر جانا ضروری سمجھا ہوگا۔ راکیل مجھ سے کچھ کہنا چاہتی تھی، لیکن میں نے اسے کچھ بولنے کو موقع نہ دیا اور کہا، تم گن تھامے پوری طرح مستعد ہو رہو۔ مجھے امید تو نہیں، لیکن مختلف افراد ان میں سے اتنی سکت باقی نہیں رہی کہ وہ اپنی ناک پر بیٹھی ہوئی مکھی کو بھی اڑا سکیں، لیکن پھر بھی حفظ ما تقدم کے طور پر کہہ رہا ہوں، اگر ان میں سے کوئی اسمارٹ بننے کی کوشش کرے تو بے درک ان کے سینے میں شگاف ڈال دینا۔ راکیل نے اس بات میں گردن ہلائی اور اپنی منزل کی طرف سمت لپک گئی۔ گول سیڑھی پر قدم رکھنے سے پہلے میں نے عقب میں نگاہ دورا کر مسافروں والے حصے کا جائزہ لیا اور وہاں کی صورت حالات کو تسلی بخش پایا۔ مسافروں نے امداد باہمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دونوں نگرانوں کی ایسی کم تیزی کر دی کہ میں مطمئن انداز میں پلٹ گیا اور اسی وقت مجھے ایک زوردار دھکا لگا۔ سیڑھی والے حصے میں سے انسانوں کا ایک ریلا بہ نکلا۔ وہ کل 12 یا کم و بیش اتنے ہی افراد تھے۔ ان کے لباس دیکھ کر مجھے ایک لمحے میں اندازہ ہو گیا کہ وہ لوگ جہاز کے عملے سے متعلق تھے۔ مجھے انہی لوگوں کا دھکا لگا تھا اور میں ان میں غلط متلرد ہو کر رہ گیا تھا۔ میں جہاز کی ایک دیوار سے ٹکا اس انقلاب کے بارے میں ابھی سوچ ہی رہا تھا کہ بالائی حصے کی جانب سے حرکت کرنے ڈاکٹر مونگری فوشر کی آواز ابھری، بے فکر ہو جاؤ، وہاں کے حالات کو کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ وہ بغدر کے انداز میں کاک پٹ سے نکلنے والے عملے کے افراد سے مخاطب تھا۔ اس کی آواز میں بڑا اعتماد اور تسلی پائی جاتی تھی۔ وہاں کے مسافروں کو تم لوگوں کی اشد ضرورت ہے، انہیں اٹینڈ کرو، ہری اپ۔ ڈاکٹر مونگ کے سٹائل نے مجھے بتا دیا کہ وہ پائلٹ روم کے حالات پر قابو پا چکا تھا، ورنہ یوں کسی کمانڈر کی مانند احکام صادر نہ کر رہا ہوتا۔ جب میں نے اس کی جانب فائرنگ کی آواز سنی تو میں ایک لمحے کے لیے ڈاکٹر کی طرف سے متفرق ہو گیا تھا، پھر دوسرے لمحے میں مجھے اس بارے میں سوچنے کا موقع ہی نہ مل سکا اور میں دونوں گن برادر نگرانوں سے نبرد آزما ہو گیا۔ جہاز کا عملہ مسافروں والے حصے میں پہنچ کر ادھر ادھر پھیل گیا تو میں بڑی سرعت سے اوپر پہنچ گیا، پھر وہاں کے نقشے نے مجھے تشویش میں مبتلا کر دیا۔ ڈاکٹر مونگ مجھ سے نگاہ ملتے ہی بڑی سنجیدگی سے مسکرایا اور بولا، ڈسلوا، یہاں کے حالات تو تمہارے سامنے ہیں، ادھر کیا پوزیشن ہے؟ میں نے مسافروں کی ہائی کلاس اور کاک پٹ میں ادھر ادھر نظر گھماتے ہوئے جواب دیا، ادھر سب خیریت ہے، وہ مسلح نگرانوں پر پا لیا گیا ہے، تیسرا ادھر ہی آیا تھا، مگر یہاں کا تو نقشہ ہی بدلا ہوا ہے، یہ جہاز تو اب شاید پرواز کے قابل نہیں رہا۔ میں نے چھت تک نظر مختلف قسم کے ڈائلر کی حشر کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہاں اچھی خاصی فائرنگ ہوئی تھی، یہاں ہونے والی فائرنگ نے ان آلات کو وغیرہ نقصان پہنچایا ہے۔ اس نے بتایا، اگر میں فائرنگ کرنے والے کا زاویہ نہ بگاڑتا تو تینوں مغوی زندہ نہ بچتے۔ میں نے چونک کر ڈاکٹر مونگ کو دیکھا اور پرتجسس لہجے میں استفسار کیا، الاسکا کی ہائی اتھارٹیز کہیں نظر نہیں آ رہی اور وہ اغوا کنندگان؟ میرا سوال جملہ ابھی مکمل نہیں ہوا تھا کہ اس نے ہاتھ کے اشارے سے مجھے تسلی دی اور بولا، مدعا کا شکر ہے، وہ تینوں زندہ اور محفوظ ہیں اور اغوا کنندگان کو میں نے دائمی نیند سلا دیا ہے۔ یہاں ہونے والے موقعے کی تفصیل میں تمہیں بعد میں سناؤں گا، بس سمجھ لو سب کچھ چشمے زدن میں ہو گیا، لارڈ ڈبا کا بڑا احسان ہے۔ ڈاکٹر مونگ کے مطابق اسے 3 ہائی جیکر سے نپٹنا پڑے گا اور ایک کا سرگنت جو بار بار اعلان کرتا رہا تھا، دوسرے شخص کو پائلٹ کو تھا اور تیسرا وہ گن برادر جو وہاں ہونے والی فائرنگ سے متاثر ہو کر اندر گھس آیا تھا۔ یہ تینوں افراد ادھر حالات میں اس خلا میں ٹھونس دیے گئے جو دونوں پائلٹس کی سیٹوں کے سامنے پاؤں رکھنے والی جگہ پر واقع ہوتا ہے۔ یہ کارنامہ ڈاکٹر مونگ کے سوا کوئی اور نہیں کر سکتا تھا۔ میرے بار بار کے سوالیہ انداز میں دیکھنے کے نتیجے میں ڈاکٹر مونگ نے جہاز کے پائلٹ سمیت مسٹر بروس ٹولز اور اس کے 2 ساتھیوں افران وٹیل وٹونی دوملرز کو اس حصے میں برآمد کر لیا جہاں ایئر ہوسٹس مسافروں کی خاطر توازہ کے لوازمات جمع رکھتی ہے۔ مسافروں کو ہائی کلاس میں اتفاق سے الاسکا کی صرف یہی 3 اتھارٹیز سفر کر رہی تھی، اس لیے ڈاکٹر مونگ کو زیادہ دشواری پیش نہیں آئی تھی، ورنہ جانی نقصان کا اندیشہ بہرحال تھا۔ اب چونکہ جہاز کے کسی حصے میں کوئی خطرہ موجود نہیں تھا، اس لیے وہ اہم افراد سامنے آ گئے جن کی خاطر اس بوئنگ کو ہائی جیک کیا گیا تھا۔ جہاز کا عملہ معاملات سنبھال چکا تو مسافروں کے چہرے خوشی سے دمک اٹھے۔ یہ جان کر سب میں زندگی دوڑ گئی کہ وہاں ہائی جیکرز کے چنگل سے نکل آئے ہیں۔ 2 ہائی جیکرز کو حراست میں لے کر ان پر کڑی نگرانی مقرر کر دی گئی۔ یہ وہی 2 افراد تھے جو مسافروں کو کنٹرول کرنے کا فرض ادا کر رہے تھے۔ میری بروقت مداخلت نے انہیں کہیں کا نہ رہنے دیا تھا۔
मिस्टर ब्रोसनोल्स और इसके दोनों साथी पूरी तरह सहमे हुए थे और बार बार डॉक्टर मोंग का शुक्रिया अदा कर रहे थे। वो डॉक्टर मोंग को युआन माओ के नाम से पुकार रहे थे क्योंकि हमारी तरह वो भी तब्दील शुदा नाम से सफर कर रहा था। हम तीनों के हुलिये भी तब्दील थे। जब हालात काबू में आ गए तो जहाज के पायलट गलफोर्ड ने सबसे पहले कॉकपिट में निस्फ खलाई आलात और मुख्तलिफ डॉल्कर्स का तकनीकी जायजा लिया। इस जायजे के बाद इसने ऐलान किया कि वो जहाज फौरी तौर पर परवाज के काबिल नहीं रहा था। मिस्टर ब्रोसनोल्स और पायलट गलफोर्ड की बाहमी कोशिश से एनकरेज और सेटल के मुतल्लिका हकाम को इस वाक़े से आगाह कर दिया गया। यह भी मालूम कर लिया गया कि हाईजैकर्स ने वो तैयारा जुन्नार आइलैंड के एक ज़ेर तकमील एयरपोर्ट पर उतारा था। जुन्नारा आइलैंड में सिर्फ एक बाकायदा एयरपोर्ट था जहाँ रेगुलर फ्लाइट्स की आमदोरफ्त जारी रहती थी। ये दूसरा एयरपोर्ट जो अपनी तकमील के आखिरी मराहिल में था अभी फ्लाइट्स के लिए खोला नहीं गया था। इसके रनवे को अभी फाइनल स्टिच नहीं दिया गया था, इसलिए मैंने लैंडिंग की नाहमवारी फौरन महसूस कर ली थी। मुतल्लिका हकाम ने फौरी तौर पर जहाज खाली करने का हुक्म सादिर कर दिए। इस सिलसिले में जुन्नार आइलैंड के रेगुलर एयरपोर्ट से राब्ता करके माहिरीन की एक टीम को वहां से तुल्ब कर लिया गया जो मुसाफिरों को बाहिफाजत यहाँ से वहां ले जाते। जब तक इनका कोई मुनासिब बंदोबस्त होता इन्हें किसी पुरसुकून जगह पर ठहराना जरूरी था। इन माहिरीन की टीम में वो इंजीनियर्स भी शामिल थे जो जहाज का बाकायदा चेकअप भी करते हैं कि इसका ज़ेर तकमील एयरपोर्ट पर यूं ही खड़ा रहना कहीं खतरनाक तो नहीं। TWA का वो बोइंग 747 जिस एयरपोर्ट पर उतारा गया इसका नाम काशीहारा था, जबकि रेगुलर रिपोर्ट बोरनारा कहलाता था। आइंदा 1 घंटे में हमें काशीहारा से बोरनारवा पहुंचा दिया गया। लगभग 200 मुसाफिरों को फौरी तौर पर किसी एक होटल में ठहराना तो मुमकिन नहीं था, इसलिए एयरपोर्ट की गाड़ियों ने मुसाफिरों को मुख्तलिफ होटलों तक पहुंचा दिया। मुझे राकिल और डॉक्टर मोंग रिफोशो को इन 3 अफरादों के साथ होटल एयरपोर्ट में ठहराया गया जिनकी खातिर वो तैयारा अगवा किया गया था। मस्कूरा होटल एयरपोर्ट से वॉकिंग डिस्टेंस पर था। हमें अपने करीब रखना मिस्टर ब्रोसनोल्स की ख्वाहिश थी क्योंकि इस पूरे ऑपरेशन का क्रेडिट हमारे खाते में आ रहा था और ये खासा फिक्र अंगेज नुक्ता है। ये ठीक है, मेरी और डॉक्टर मोंग की कार से हाईजैकर्स पर काबू पा लिया गया था। जिंदा हाथ आने वाले दोनों हाईजैकर्स को फौरन एयरपोर्ट पुलिस के हवाले कर दिया गया, लेकिन हमें हीरो बनने का शौक नहीं था। हमने जो कुछ भी किया वो हालात का तकाजा था। अब इस कामयाब ऑपरेशन के बाद जो हालात सामने आए थे वो इस बात के मुतकाजी थे कि जल्द अज जल्द इलास्का की हाई अथॉरिटी से छुटकारा हासिल कर लिया जाए, वरना वो हमारी जगह जगह नुमाइश करते फिरेंगे। हमें आला हकाम के अलावा प्रेस और मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के अमले का भी सामना करना होगा। मुख्तलिफ अखबारात के नुमाइंदे इंटरव्यूज के लिए हमारे जान खाएंगे और ये हम सब भी खेरे अफोर्ड नहीं कर सकते। हमारा मिशन बहुत आम था। अगर हम इन चौंचलों में घर जाते तो हमारी राह खोटी होने का अंदेशा था और इसके साथ ये खदशा भी मौजूद था कि हमारी असलियत किसी पर जाहिर ना हो जाए। अमेरिकी प्रेस और पुलिस बहुत ताकतवर और बेअंदाज राय की मालिक है, लिहाजा किसी किस्म का रिस्क लेना अक्लमंदी के हमनाई था। अगर ब्रोसनोल्स हमें अपने साथ ही घंटे रखता तो कदम कदम पर पुलिस और प्रेस से सामना होना लाजमी बात थी और हमें बड़ी सरगर्मी से तलाश भी किया जा रहा था। मैंने होटल की जानिब जाते हुए तहिया कर लिया कि मिस्टर ब्रोसनोल्स का दम छिलाने की कतन कोई जरूरत नहीं। हमें पहले फुर्सत में कोशिश करके इलास्का की इस हाई अथॉरिटी से जान छुड़ाना होगी। किस तरह? इसके बारे में डॉक्टर मोंग से मशवरा करके ही कोई लाहे अमल बनाया जा सकता था। जोनारा आइलैंड पर इंतहाई मुख्तलिफ क़याम के दौरान मुझे इस जजीरे के बारे में जो चेदा मालूमात हासिल हुई तो इनका तज़किरा दिलचस्पी से खाली ना होगा। इस सिलसिले में मैं बोर्डनायर एयरपोर्ट से मालूमाती बात तस्वीर कुत्ता बच्चा उठा लाया था और होटल एयरपोर्ट के इस्तकबारिये से भी काफ़ी मुआवजा हासिल हो गया था। पहली मरतबा एक ब्रिटिश सियाह ने 1630 ईस्वी में इस जजीरे पर कदम रखा। फिर 1845 ईस्वी में मुख्तलिफ जगहों पर जब खानाए जंगियों का सिलसिला मौकूफ हुआ तो जोनारा आइलैंड पर बाकायदा हुकूमत कायम हो गई और किंग जोला अव्वल पर सरे इक़्तिदार आया। 1890 ईस्वी में किंग जोला दोयम ने तहत संभाला। 1930 ईस्वी में किंग जोला सोम बादशाह बना और 1920 ईस्वी में किंग सोला चहारम ने हुकूमत की और 1920 में किंग सोला हाइडोर थाम ली। इस वक्त इस बादशाह की बादशाह थी। किंग जोला चहारम का नाम तो हर सोला था तो हरजोल्ला 1928 ईस्वी में पैदा हुआ था। अब वो खासा मुअम्मर हो चुका था। जोनारा आइलैंड नॉर्थ पैसिफिक ओशन में 45 डिग्री नॉर्थ और 155 डिग्री वेस्ट में वाक़या है। ये इतना छोटा सा जजीरा है कि आमतौर पर नक्शाजात इसकी निशानदही भी मुश्किल से मिलती है। जोनारा आइलैंड में बादशाहत कायम है। इसकी कुल आबादी लगभग 15,000 है और रुकबा सिर्फ 130 मुरब्बा मील। इसका कैपिटल बोनारा है और दूसरा बड़ा शहर काशीहारा है जहाँ नया एयरपोर्ट ज़ाहिर तमीर है। मुकामी ज़ुबान जोनारियन और इंग्लिश बराबर की अहमियत की हामिल है और इन्हें सरकारी ज़ुबान का दर्जा हासिल है। आबादी में अक्सर पोलिनेशियाई और यूरोपीय अफराद की है। यहाँ की करेंसी डरम कहलाती है
3 ड्रम 1 अमेरिकी डॉलर के बराबर होते हैं। यहाँ की पैदावार में केला, बांस, कोकोनट और वनीला वगैरह शामिल है। मईशत का दारोमदार माहीगीरी और सयाहों की आमदोरफ्त पर है। यहाँ के बासियों में हर दूसरे आदमी के पास एक रेडियो मौजूद है और हर 20 अफराद में एक को टेलीफोन की सहूलत मैसर है। पढ़े लिखे अफराद का तनासुब 91% है। वैसे तो अरब करीब में जोनारा आइलैंड का कोई पड़ोसी दिखाई नहीं देता, लेकिन अगर दूर दराज निगाह दौड़ाई जाए तो जनूब मशरिक में मिडवे आइलैंड और इंतहाई जनूब में मशहूर जजीरा हवाई नजर आ जाता है। यहाँ इसके 2 मुमकिन हमसाए हैं। हम होटल एयरपोर्ट में पहुंचकर थोड़े रिलैक्स हुए ही थे कि मिस्टर ब्रोसनोल्स हमारे कमरे में आ गया। इलास्का की इस हाई अथॉरिटी को हम रोक नहीं सकते थे, लिहाजा इसकी जानिब मुतवज्जो हो गए। अब वो खासा हशाश प्रशाश दिखाई देता था। जहाज के अंदर जिस तरह सिमगी ने इसे घेर रखा हुआ था, अब वो दूर दूर नजर नहीं आ रही थी। जहाज के जमीन से लगते और मुतलका हकाम से राब्ता हो जाने के बाद इसकी खुद एतमादी लौट आई थी और इसके वक्त वो पूरी शान और शौकत के साथ वाकई इलास्का की हाई अथॉरिटी लग रहा था। मिस्टर यू आर माओ, इसने डॉक्टर मोंगली फोशे को मुखातिब करते हुए कहा, आप लोगों ने आज जो कारनामा अंजाम दिया है वो सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। इस गुफ्तगू से पहले हमारा मुख्तसर तारुफ करा दिया गया था। मैं डिसल्वा और राकेल गार्शिया सेटल से ताल्लुक रखते थे। डॉक्टर मोंग ने एहतियात के तकाजे निभाते हुए हमारी जरूरी कागजात भी इस मुनासिबत से तैयार करवा लिए थे। हम दोनों दोस्त थे और मिस्टर यू अनमाओ से मिलने एनकरेज आए थे और अब वो हमारे साथ सेटल जा रहा था। ये बात हमारे इल्म में आ चुकी थी कि डॉक्टर मोंग एनकरेज में यू अनमाओ के नाम से रिहायश पजीर था और वहाँ एक मार्शल आर्ट्स सेंटर चलाता था। इसके असली नाम और काम से काबिल एतमाद और करीबी लोग ही वाकिफ थे। हम तीनों इस वक्त तब्दील शुदा हुलियों में थे। मेरा और रकेल का कोई मसला नहीं था, लेकिन डॉक्टर मोंग की तरफ से मुझे एक धड़का सा लगा हुआ था। इसने तो अपनी चोटी तक गाड़ डाली थी। हुलिये में रद्द बदल अलग था। ब्रोसनोल्स इसकी तरफ से किसी भी वक्त खटक सकता था। हमने जो कुछ भी किया वो इंसानियत के नाते हमारा फर्ज बनता था। डॉक्टर मोंग ने ठहरे हुए लहजे में कहा, इस अफसोसनाक वाक़े को हमने जिस तरह नकल किया है, इससे आपको मार्शल आर्ट्स के अफादियत और अहमियत का अंदाज़ा हो गया होगा। बिल्कुल बिल्कुल, वो इस बात में सर हिलाते हुए कहने लगा, ये तमाम दरफुनान वाक़े बड़ी अहमियत के हामिल हैं। मुझे उम्मीद है आप एनकरेज में मेरे सेंटर की सरपरस्ती करेंगे। डॉक्टर मोंग ने कहा, बेशक। ब्रोसनोल्स ने बड़े कतई और तामुन अंदाज में कहा, मैं तुम्हारे नाम और मार्शल आर्ट्स सेंटर से तो वाकिफ हूँ, लेकिन रूबरू आज पहली मरतबा मुलाकात हो रही है। तुम फिक्र न करो, मुझसे जो भी हो सकेगा मैं तुम्हारे सेंटर की तरक्की के लिए जरूर कर दूंगा। थैंक यू सो मच। डॉक्टर मोंग ने तशकुराना अंदाज में गर्दन को झुकाते हुए कहा। मेरे सीने से एक इत्मीनान भरी सांस खारिज हुई। ये जानकर कदर तसली हुई कि ब्रोसनोल्स डॉक्टर मोंग को चेहरे से नहीं पहचानता था। ताहम एक कांटा सा बस्त दूर मेरी सोच में उभरा कि ना ब्रोसनोल्स एनकरेज में डॉक्टर मोंग को सेंटर चलाते देखे तो इसके तासरत क्या होंगे। वहाँ डॉक्टर मोंग ने अपने हुलियन बिशमूल चोटी के रह रहा था। एक ऐसा गमगीन मसला था कि इस पर डॉक्टर मोंग से बात किए बगैर मेरी तफशरी नहीं हो सकती थी। ब्रोसनोल्स ने मेरे सरसरी अंदाज में कहा, मैं दरअसल इस वक्त आप लोगों को एक अहम इत्तला देने आया था। मैंने आला हकाम और मुतल्लिका तमाम अफराद से बड़ी तफसीली बातचीत कर ली है। हमारे यहाँ से रवानगी कल दिन में 11 बजे मुमकिन हो सकेगी। बोर्नो एयरपोर्ट से कल 11 बजे एक फ्लाइट होनोलुलु जजीरा हवाई जाने वाली थी। इस फ्लाइट को हंगामी बुनियादों पर कैंसिल करके हमारे लिए मुख्तस कर दिया गया है। कल हम 11 बजे मज़कूरा फ्लाइट से सेंटर रवाना हो सकेंगे। आप लोग इत्मीनान से लंबी तान सोकर जाओ। मुझे आराम से उठो, फिर मुलाकात होगी। मैंने कदरे उलझे हुए अंदाज में कहा, मिस्टर ब्रोसनोल्स, जिस फ्लाइट का आप तस्करा किया है इसके रेगुलर मुसाफिर को क्या होगा? वो तो इस सेंट आपसे सख्त बरहम होंगे। इनके मुतबादिल बंदोबस्त कर लिया गया है, इसने बताया। वो ये बात ऐसे कह रहा था जैसे किसी मरकजी सड़क की तामीर हो रही हो और इस सड़क से रेगुलर गुजरने वालों के लिए मुतबादिल रास्ते का बोर्ड नस्ब कर दिया जाए। मैंने पूछा, किस किस्म का बंदोबस्त किया गया है? वो वजाहत करते हुए बोला, इसी एयरपोर्ट से 2 दोपहर एक फ्लाइट जाने वाली है। इस फ्लाइट में अच्छी खासी गुंजाइश थी। हवाई जाने वाली फ्लाइट के मुसाफिर को फिजी जाने वाली फ्लाइट में बिठाया जाएगा। मज़कूरा फ्लाइट होनोलुलु में बारीक जर्नी किए गए, फिर अपनी मंजिल फिजी की तरफ रवाना हो जाएगी। होनोलुलु जजीरा हवाई के मुसाफिर रास्ते में उतर जाएंगे। बस इतनी सी बात है। ये जो बस इतनी सी बात है, ये खासी बड़ी बात है मिस्टर ब्रोसनोल्स। मैंने इसकी आंखों में झांकते हुए कहा, एयर ट्रैफिक के स्केड्यूल में ऐसी तब्दीलियां करना कोई मामूली काम नहीं। तुम बिल्कुल ठीक कहते हो। वो मायने खेज अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला, लेकिन जब हमारे आला हकाम ऊपर से डोरियां हिलाते हैं तो हर नामुमकिन काम मुमकिन हो जाता है। इसके अंदाज में एक खास किस्म के तफाखुर सा उभर आया। ये मखसूस एहसास अमेरिका बहादुर और पूरी यहूदी कौम का तरह इम्तियाज है। मैंने ब्रोसनोल्स के दावे के जवाब में कुछ कहना मुनासिब ना समझा और महज गर्दन को इस्बाती जुम्बिश देकर रह गया। वो उठकर खड़ा हो गया और हमें गुड नाइट कहकर कमरे से बाहर हो गया।
اس کے جانے کے بعد میں نے ڈاکٹر مونگ سے کہا میرے خیال میں اچھی خاصی گڑبڑ ہو گئی ہے. برونز نوز آج پہلی مرتبہ یوان ماؤش سے بالمعاشرہ ملا ہے. تمہارا یہ بدلا ہوا حلیہ اس کے ذہن میں نقش ہو کر رہ جائے گا. اغوا کن گان سے نپٹنے والا واقعہ اتنا بڑا اور اہم ہے کہ اینکریج میں یہ شخص تم سے ضرور ملے گا. وہ الاسکا کی ہائی اتھارٹی ہے. تمہارے لیے تو بڑی مشکل ہو جائے گی. ڈاکٹر مونگ تم اس تبدیل شدہ حلیے کے ساتھ اپنا مارشل آرٹ سینٹر نہیں چلا سکتے. میرے حلیے اور چوٹی کے مسائل تو اس وقت درپیش ہوں گے جب میں اینکریج پہنچوں گا. ڈاکٹر مونگ نے پرسوچ انداز میں کہا فی الحال تو میں فوری طور پر اس شخص سے جان چھڑانے کے بارے میں ذہن دورا رہا ہوں. اگر یہ ہمارے ساتھ جا چپکا تو سمجھ لو سیٹل پہنچ کر ہمارا جلوس نکل جائے گا. ہم پریس اور پولیس کے جھمیلوں میں ایسے پھنسیں گے کہ ہمارا راز نہیں رہ سکے گا اور یہ بہت برا ہوگا. تشویشناک انداز میں بات ختم کر کے ڈاکٹر مونگ خاموش ہوا تو میں نے کہا میں بھی اس جزیرے زونارا پر اترنے سے لے کر اب تک اسی نقطے پر غور کر رہا ہوں. اگر ہم نے خود کو ان ہائی اتھارٹی سے الگ نہ کیا تو ہمارا مشن تو کھوٹا ہوگا. اس کے ساتھ یہ راز بھی فاش ہو جائے گا کہ راکیل اور وجدان یوان ماؤ کے پناہ میں ہیں. پھر یہودی لابی جانے میں قطعی دیر نہیں لگائے گی کہ یوان ماؤ کا تعلق بدھ ازم سے ہے اور پھر وہ لوگ کری سے کری ملاتے جائیں گے. تم میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ ڈاکٹر مونگ نے خلا میں گھرتے ہوئے پرمعنی انداز میں گردن ہلائی. راکیل کافی دیر سے خاموش بیٹھی ہمارے ماں بہن ہونے والی گفتگو سن رہی تھی. میں نے ایک بات خاص طور پر نوٹ کی تھی اور وہ یہ کہ راکیل اور ڈاکٹر مونگ کے سامنے بڑی ادب اور ملاحظہ ہوشیار رہتی تھی. اس معاملے پر اس نے لب کشائی کی اور مشورہ دینے پر میرے انداز میں بولی میرا خیال ہے ہمیں اس ہوٹل سے غائب ہو جانا چاہیے. میں نے اور ڈاکٹر مونگ نے چونک کر اسے دیکھا. ڈاکٹر نے صرف ایک لفظ میں استفسار کیا کہاں؟ کہیں بھی. وہ گڑبڑائے ہوئے انداز میں بولی. میں نے کہا اس وقت ہم ایک جزیرے پر ہیں یعنی ہمارے چاروں جانب تہ نگاہ پانی ہی پانی ہے. اگر ہم اس ہوٹل سے سب کی نظریں بچا کر نکل جاتے ہیں تو وہ آخر زونارا آئی لینڈ پر ہی رہیں گے. ایک لمحے کا توقف دے کر میں نے اضافہ کیا کیا تمہارا مستقل طور پر اسی جزیرے پر رہنے کا ارادہ ہے؟ وہ بھکلا گئی. پھر ذرا نارمل ہوئی تو بولی میرا مطلب یہ ہے کہ ہم اس وقت اس جزیرے میں کہیں روپوش ہو جاتے ہیں جب تک 11 بجے والی فلائٹ بورنارا ایئرپورٹ سے ٹیک آف نہیں کر جاتی. وہ ایک لمحے کو متوقف ہوئی پھر تجویز کو آگے بڑھاتے ہوئے بولی زیادہ سے زیادہ احتیاط برتتے ہوئے ہم یہ کر سکتے ہیں کہ فجی کی طرف جانے والی فلائٹ کے اڑنے کا انتظار کر لیں. اس کے بعد ہمارے لیے بروس نولز کی جانب سے کوئی خطرہ نہیں ہوگا. آئندہ کے بارے میں بعد میں سوچا جا سکتا ہے. اس جزیرے سے نکلنے کے لیے ہم یہ بہانہ کر سکتے ہیں کہ ہم سیر و تفریح کے لیے ذرا ہوٹل سے نکل گئے تھے پھر کسی ایسی مصیبت میں پھنس گئے کہ بر وقت ہوٹل یا ایئرپورٹ نہیں پہنچ سکے. لہٰذا ہمیں آئندہ کسی ممکنہ فلائٹ سے سفر کرنے کی اجازت دی جائے. ہم ایک پائیدار لمحہ تیار کرنے کے بعد یہاں سے روانہ ہو جانے کے بارے میں سوچ سکتے ہیں. کسی کو بھی ہمارے کہے پر شک نہیں ہوگا. ہمارے پاس ایسے تمام ثبوت موجود ہیں جو ظاہر کرتے ہیں ہم TWA کے اس طیارے کے مسافر ہیں جو اینکریج سے سیٹل جا رہا تھا اور اب وہ طیارہ خاشیہارا کے زیر تکمیل ایئرپورٹ پر کھڑا ہے. بات ختم کر کے راکیل نے داد طلب نظر سے باری باری ہم دونوں کو دیکھا. اس کے شیطانی دماغ میں واقعی ایک وزنی مضروبہ آیا تھا لیکن میں نے ایک خاص پہلو کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا بے شک تمہارا تجویز بہت عمدہ اور پیش آنے والے حالات کے عین مطابق ہے مگر میرے خیال میں بروس نولز آسانی سے ہماری جان نہیں چھوڑے گا. ہماری حیثیت اس آپریشن کے سرجنوں جیسی ہے. وہ ہمیں ہر ممکن طریقے سے تلاش کروانے کی کوشش کرے گا اور اگر اسے اس کوشش میں ناکامی ہوئی تو پھر وہ کچھ ایسا بندوبست ضرور کر جائے گا کہ ہم جیسے ہی یہ جزا چھوڑنے کے لیے ایئرپورٹ پہنچے ہمیں بڑے اتفاق سے خوش آمدید کہہ جائے گا. سمجھ رہی ہو نا میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ اس نے اس بات میں گردن ہلائی اور الجھن بڑے انداز میں بولی پھر ہم کیا کریں؟ فی الحال کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں. ڈاکٹر مونگ نے بڑے ٹھہرے ہوئے اور فیصلہ کن لہجے میں کہا صبح دیکھیں گے کیا کیا جا سکتا ہے. تم دونوں آرام سے سو جاؤ. وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا. اندازہ ایسا ہی تھا جیسے اس کا سونے کا کوئی ارادہ نہ ہو. اور تم؟ میں نے سوالے نظر سے اسے دیکھا. وہ سرسری انداز میں بولا مجھے بالکل نیند نہیں آ رہی. اس کمرے میں بند بیٹھنے سے بہتر ہے میں ایک چکر نیچے لگا کر آؤں. میں کمرے کی چابی اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں تاکہ جب واپس آؤں تو تمہاری نیند میں کوئی خلل واقع نہ ہو. وہ دروازے کے قریب جا کر رکا اور تاکیدی انداز میں بولا اس رات کا جو تھوڑا بہت وقت باقی بچا ہے اب اسے ہاتھوں میں نہ گزار دینا. اچھے انسانوں کی طرح سکون سے سو جاؤ. کل کا سورج پتہ نہیں ہمارے لیے کون سا ہنگامے لے کر آنے والا ہے. بات ختم کرتے ہی اس نے دروازہ کھولا اور ایک لفظ مزید بولے بغیر ہماری نظروں سے اوجھل ہو گیا. ہماری نگاہیں بند دروازے سے ٹکرا کر واپس آ گئی پھر ایک دوسرے سے چار ہو گئی. راکیل نے تشویش بھرے لہجے میں مجھ سے پوچھا ڈاکٹر مونگ کہاں گیا ہوگا؟ اگر میں تمہارے سوال کا سیدھا جواب دوں گا تو تم کہو گی میں تمہیں ادھر ادھر گھما رہا ہوں. میں نے ایک طویل جمع ہی لیتے ہوئے کہا بہرحال وہ تمہارے سامنے ہی گیا ہے اور تم نے دیکھا ہے. وہ کچھ بھی بتا کر نہیں گیا.
میں تمہارا اندازہ جاننا چاہتی تھی۔ وہ قدر خسیانی ہو گئی۔ فی الحال میں اندازہ کاری کے موڈ میں نہیں۔ میں نے رسٹ واچ پر نگاہ ڈالتے ہوئے کہا، مجھے شدید نیند آ رہی ہے۔ پھر ڈاکٹر نے بھی ہدایت کی ہے کہ ہمیں اچھے انسانوں کی طرح چپ چاپ سو جانا چاہیے۔ بات ختم کرتے ہی میں نے ایک اور جماہی لے ڈالی۔ ڈاکٹر کو فالو کرنا مفید ہوتا ہے۔ رکیل باتوں کے موڈ میں دکھائی دیتی تھی۔ میں جانتا تھا اگر اس نے تھوڑی سی بھی حوصلہ افزائی کی تو پھر تھوڑی ہی دیر بعد زنارا کا سورج ہماری آنکھوں کے سامنے طلوع ہوگا۔ میں ڈاکٹر مونگ کی اس بات سے 100% متفق تھا کہ پتہ نہیں آنے والا دن ہمارے لیے کون سا ہنگامے والا ہوگا۔ میں نے ایک اور طویل جماہی لی اور ڈاکٹر مونگ کی ہدایت کے مطابق لمبی تان سو کر گیا۔ اس لمبی تان بھی ایک حد تھی۔ سونے سے پہلے میں نے اپنے دماغ کو 2 گھنٹے بعد حشاش پرشاش بیداری کا حکم دے دیا تھا۔ ذیلی ہدایت اس کے علاوہ تھی۔ ٹھیک 7 بجے میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے گھڑی میں وقت دیکھا تو پتہ چلا میری نیند کے دوران میں کوئی غیر معمولی واقعہ پیش نہیں آیا تھا، ورنہ مقررہ 2 گھنٹے سے پہلے ہی میں بیدار ہو جاتا۔ میں نے راکیل پر نظر ڈالی تو وہ مجھے بے خبر سوتی ہوئی ملی۔ میں نے اس کے قریب جا کر ماہرانہ جائزہ لیا۔ وہ اس وقت گہری نیند میں تھی۔ وہ یہ دیکھ کر مجھے تعجب ہوا کہ اس کمرے میں ہم دونوں کے سوا اور کوئی بھی نہیں تھا۔ 2 گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی ڈاکٹر مونگ ابھی تک واپس نہیں لوٹا تھا۔ ایک خیال ذہن میں آیا کہ ممکن ہے وہ واش روم میں ہو۔ میں نے بستر چھوڑ دیا اور واش روم میں ڈاکٹر مونگ کو چیک کرنے کی کوشش کی۔ واش روم مجھے خالی ملا۔ اس کا ایک مطلب یہی تھا، اس کی واپسی نہیں ہوئی تھی۔ اس مطلب نے مجھے تشویش میں مبتلا کر دیا۔ میں ڈاکٹر مونگ کے خیال کو ذہن میں بٹھا کر واش روم میں گھس گیا اور 15 منٹ بعد فریش ہو کر باہر نکل آیا۔ اب میرے ذہن میں ساحل کا خیال رچ بسا چکا تھا۔ راکیل ہنوز گہری نیند میں تھی۔ میں نے سوچا کیوں نہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر میں ساحل تک رسائی حاصل کرنے کی سعی کروں۔ ممکن ہے میرا تصور اس کے محل وقوع تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائے۔ اگر ایک مرتبہ مجھے اس کی درست لوکیشن کا اندازہ ہو جاتا تو میں اڑ کر اس تک پہنچ جاتا۔ میں نے سوئی ہوئی راکیل پر ایک چندی سے نگاہ ڈالی اور ایک آرام چیئر پر نیم دراز ہو کر بیٹھ گیا۔ میں نے مذکورہ کرسی کو شمال رخ کر لیا تھا۔ شمال سے جنوب کی سمت بہنے والے مقناطیسی لہریں اس قسم کی ارتکازی مشتوں اور مراقبہ جات کے لیے بڑی معاون ثابت ہوتی ہیں۔ میں نے آنکھیں بند کر کے 4-5 گہری سانسیں لیں۔ سانس لینے کا یہ مخصوص انداز یوگا کی لغت پرانایام کہلاتا ہے۔ اس عمل کی تکمیل کے بعد میں نے ساحل کے سراپا کو تصور کیا، اس خیال و خط کو اپنے تخمیلیں ابھارنے کی کوشش کی۔ اس وقت میری پوری توجہ صرف اور صرف ایک نقطے پر مرکوز تھی اور وہ نقطہ تھا ساحل۔ میرے تصور کی بے قرار موجیں، میرے تخیل کی بے چین لہریں اس ساحل کی آغوش میں سر رکھنا چاہتی تھی۔ اس کے مہربان سائے میں بے پناہ تلاشی تھی۔ TWA کی پرواز ہموار ہوتے ہی میں نے ساحل کو کھوجنے کی کوشش کی تھی اور مجھے کسی ایئرپورٹ کی واضح نظر آ گئی تھی، لیکن کس ایئرپورٹ پر یہ جانے کا موقع نہیں مل سکا تھا۔ میں نے اس کے کھوج کے بارے میں ڈاکٹر مونگ یا کیل کو کچھ نہیں بتایا تھا۔ ڈاکٹر مونگ نے اینکریج میں بڑے دوستانہ انداز میں مجھے مشورہ دیا تھا کہ میں چیک کی اس فرصت کو بار بار آزماتا رہوں۔ میری باطنی آنکھ کھل چکی تھی۔ پینل گلینڈ نے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ اگر میں مشق کو جاری رکھوں تو کچا پن پکے پن میں بدل جائے گا۔ مجھے پینل گلینڈ کے استعمال میں مہارت ہو جائے گی۔ اور ڈاکٹر مونگ نے کچھ غلط نہیں کہا تھا۔ مجھے ساحل کا تصور کیے بمشکل 1 منٹ گزرا ہوگا کہ اس پریوش کا سراپا میرے تصور کی نگاہ میں روشن ہو گیا۔ میں نے بڑی وضاحت سے اسے دیکھا۔ وہ ایک آرام دہ کوچ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ ایک دم چت وہ اس وقت اس کی آنکھیں بند تھی، دونوں بازو پہلو میں دراز تھے۔ وہ کچھ ایسی پوزیشن میں لیٹی تھی جیسے اس درازی میں اس کی مرضی شامل نہ ہو، بلکہ کسی بھی ہدایت پر اسے یوں لپٹایا گیا ہو۔ وہ جس کوچ پر چت پڑی تھی اسے کوچ چرزیا اسپتال میں ہوتے ہیں یا پھر ماہرین نفسیات کا کلینک میں۔ کیا ساحل بیمار ہے؟ میرے ذہن میں ایک لمحے کے لیے سوچا اور میں تڑپ کر رہ گیا۔ میں ساحل کے تصور میں رہتے ہوئے اس کمرے کا جائزہ لینے لگا جہاں ایک چیری کوچ پر وہ موجود تھی، اور وہ دوسرے ہی لمحے مجھے اندازہ ہو گیا کہ ساحل کسی اسپتال میں تھی اور نہ ہی کسی نفسیاتی کلینک کے، بلکہ وہ ایک بیڈ روم میں تھی۔ کسی بیڈ روم میں ایک ملاجتی چیری کوچ کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا کہ اس کمرے میں مجھے کسی اور شخص کی موجودگی کا احساس ہوا۔ کوئی باسکی دروازہ کھول کے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ میرے تصور کی نگاہ کسی حساس کیمرے کی طرح ریڈ الرٹ ہو گئی۔ پھر دوسرے ہی لمحے نو وائرڈ میری نگاہ میں آ گیا۔ میرے تصور نے اسے فوکس کر لیا تھا۔ وہ اسی فوکسنگ کے بعد مجھے ایک شدید ترین جھٹکا لگا۔ وہ شخص ربی موشی احمد تھا۔ میں اس دراز قامت اور طویل عمر ربی کو ایک نظر میں پہچان گیا، اور اس پہچانے میرے تصور کی نگاہ میں جلن سی بھر دی۔ میری ساحل ایک مرتبہ پھر اس عیار ربی کے چنگل میں جا پھنسی تھی۔
وہ بڑے چچے قدموں سے اس کی جانب بڑھ رہا تھا۔ اس کا اندازہ ایسا تھا جیسے وہ ساحل کو کسی خاص عمل میں سے گزارنے والا ہو، یہ عمل سے گزار چکا ہو، اپنی کارکردگی چیک کرنے آیا ہو۔ ساحل کا کسی چرمی قوت پر بے حس حرکت پرے ہونا مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہا تھا۔ اس مرتبہ میں نے کوئی جذباتی غلطی نہیں کی اور اپنی تمام تر توجہ ربی کی سرگرمی پر مسکور کر دی۔ اس مستقل مزاجی اور ثابت قدمی نے میرے تصور میں کوئی رفتہ نہیں آنے دیا۔ ایپیسوڈ 9 کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ ایپیسوڈ 10 دیکھنے کے لیے آگے سماعت فرمائیں۔